अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुकल्लिद की दलील तर्क रफ़उल यदैन पर और उसका जवाब। दलील यह है कि तहावी शरीफ सफ़ा 134 जिल्द पता नहीं। ये मुकल्लिद की दलील है, जिल्द पता नहीं। मुहद्दिस अबू बकर बिन अयाश पैदाइश 100 हिजरी, वफात 193 हिजरी, फरमाते हैं कि मैंने खैरुल कुरून में किसी भी दीन में समझ रखने वाले को कहीं भी पहली तकबीर के बाद रफ़ा यदैन करते नहीं देखा। क्या दलील लाया है मुक़ल्लिद? शायद किसी के पास इसका जवाब ना हो, लेकिन मैं जवाब दूंगा। सुन, इस असर की सनद में इब्ने अबी दाऊद मजहूल रावी हैं और अबू बकर बिन अयाश असहाबुल हदीस का सख्त तरीन मुखालिफ था। ये तो मैं पहले भी बता चुका हूँ इब्ने अयाश पर, जिसको मुक़ल्लिद अपनी तरफ से हाशिया लगाकर बुखारी का रावी साबित करने की कोशिश करते हैं, सिर्फ इसलिए कि इनके मजहब की तायद हो जाए। बस कुरान और सुन्नत का इनके सीने में दर्द नहीं है। इनके पेट में जो मरोड़ उठा है वो ये है कि हमारे मजहब के खिलाफ हदीस कैसे आ गई। हाँ, इनका जो हाजमा खराब हुआ है वो इस वजह से हुआ है कि हमारे मजहब के खिलाफ कैसे हदीस आई। नईम बिन हम्माद फरमाते हैं कि अबू बकर बिन अयाश मुहद्दिसीन किराम के चेहरे पर थूका करता था। ये अल्फाज आपको मिलेंगे मीज़ानुल एताल सफ़ा 502 जिल्द 4 पे, और मोहम्मद बिन नुमैर ने उसे ज़ईफ रावी कहा है। ये आपको अल्फाज मिलेंगे मीज़ानुल एताल सफ़ा 499 जिल्द 4 पे। और अबू नईम फरमाते हैं हमारे शयूख में से कोई इससे बढ़कर गलती नहीं किया करता था, लिहाजा ये असर काबिल कबूल और अदम रफ़ा यदैन की दलील नहीं हो सकती। एक और जवाब सुन लो। चूंकि अबू बकर बिन अयाश कूफे का रहने वाला था, अगर ये कूफे से बाहर जाता तो कभी भी ये दावा न करता। चुनांचे इमाम बहकी रहमुल्लाह इमाम बुखारी रहमुल्लाह के हवाले से नकल करते हैं कि रफ़ा यदैन 10 से मरवी है। अहले मक्का, अहले हिजाज, अहले इराक, अहले शाम, अहले बसरा और यमन वालों से मनकूल है कि वो रफ़ा यदैन करते थे। इनमें सईद बिन जुबैर, अता बिन अबी रबाह, मुजाहिद, कासिम बिन मोहम्मद, फातिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब, उमर बिन अब्दुल अजीज, नोमान बिन अबी अयाश, हसन इब्न सैरीन, ताऊस, मखूल, अब्दुल्ला बिन दीनार, नाफे, अब्दुल्ला बिन उमर, हसन बिन मुस्लिम, कैस बिन साद और उनके अलावा दीगर लोग अबू क़लाबा, अबू जुबैर, मालिक बिन अनस, औज़ाई, लैस बिन साद, इब्ने आइना, शाफ़ई, यहया बिन सईद, पट्टान, अब्दुर्रहमान बिन मेहदी, अब्दुल्ला बिन मुबारक, यहया बिन यहया, अहमद बिन हम्बल, इसहाक बिन इब्राहिम, हंजला और उनके अलावा दीगर शहरों के लोग रफ़ा यदैन करते थे। हवाला सुनन कुबरा बहकी सफ़ा 75 जिल्द 2 में उठाकर देख लो आप, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ। बहरहाल मुक़ल्लिद का ये दावा बातिल हुआ कि सहाबा, ताबईन और दीगर अइम्मा में से कोई भी रफ़ा यदैन का कायल नहीं था। ये मुक़ल्लिद का झूठ है, धोखा है, फरेब है, दजले है। मुक़ल्लिद के पेट में जो मरोड़ उठा है वो इसलिए कि हमारे मजहब के खिलाफ हदीस के। तो मुक़ल्लिद एक और दलील पेश करता है तर्क रफ़उल यदैन पर। सुनो और फिर उसका जवाब देता हूँ। अल-मदुन्ना कुबरा सफ़ा 69 जिल्द 1, इब्ने अबी शैबा सफ़ा 121 जिल्द 1, अबू दाऊद सफ़ा 76 जिल्द 1, मसला तहकीक रफ़ा यदैन सफ़ा 14। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ पहली तकबीर के वक्त हाथ उठाते थे, फिर नमाज से फारिग होने तक किसी जगह रफ़ा यदैन ना करते थे। ये मुक़ल्लिद की दलील है। अब इसका जवाब सुनो। इमाम अबू दाऊद इस हदीस को नकल करने के बाद फरमाते हैं हाज़ा हदीसुन लैसा बिसही। अबू दाऊद मुत्तबा HM सईद कंपनी कराची, अबू दाऊद सफ़ा 110 जिल्द 1 में आप देख सकते हो। मुक़ल्लिद की एक और दलील है तहावी सफ़ा 132 जिल्द 1, अबू दाऊद सफ़ा 76 जिल्द 1, दारक़ुतनी सफ़ा 110 जिल्द 1,
अब्दुर्रज़्ज़ाक़। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करने के लिए पहली तकबीर कहते तो अपने कानों की लौ तक हाथ उठाते, फिर सारी नमाज में दोबारा हाथ ना उठाते थे। मसला तहकीक रफ़ा यदैन, ये दलील है मुक़ल्लिद की तर्क रफ़ाउल यदैन पर। इसका जवाब सुन लो। ये रवायत काबिले इस्तिदलाल नहीं है क्योंकि इस रवायत के नाक़लीन ही इसको नाकाबिले इस्तिदलाल कह रहे हैं और ला यऊद के लफ्ज को सही नहीं मानते। चुनाचा इमाम अबू दाऊद फरमाते हैं कि इस हदीस को हैसम, खालिद और इब्न इद्रीस यजीद से नकल करते हैं, लेकिन उनकी रिवायत में ला यऊद का लफ्ज नहीं है। अबू दाऊद सफ़ा 116 जिल्द 1 में उठा कर देखो। इमाम हुमैदी फरमाते हैं कि यजीद के सिवा ला यऊद के लफ्ज को किसी रावी ने जिक्र नहीं किया और वो ज्यादती कर जाया करता था। तो उसका हवाला सुन लो। हुमैदी कहते हैं तलखीस अल जुबैर सफ़ा 221 जिल्द 1 में। उस्मान दारमी इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह से नकल करते हैं तलखीस सफ़ा 221 जिल्द 1 में, यानी ला यऊद का लफ्ज सही नहीं बल्कि बिल्कुल गलत है। यहिया बिन मोहम्मद बिन यहिया कहते हैं मैंने अहमद बिन हम्बल को फरमाते हुए सुना ये हदीस कमजोर है। यजीद कुछ मुद्दत तक इसको ला यऊद के लफ्ज के बगैर सुनाता रहा, लेकिन जब यजीद बाद में कूफा आया तो लोगों के कहने कहाने से ला यऊद कहना शुरू कर दिया। ये इबारत आपको मिलेगी तलखीस सफ़ा 221 जिल्द 1। अली बिन आसिम फरमाते हैं कि ये रिवायत मैंने इब्ने अबी लैला से सुनी जिसमें सुम्मा ला यऊद न था, बाद में कूफा गया तो मालूम हुआ कि यजीद अभी जिंदा है। इससे जाकर रिवायत की तो उन्होंने ला यऊद न कहा। मैंने कहा मोहम्मद बिन अबी लैला ने आपसे रिवायत की है, वो उसमें ला यऊद कहते हैं। तो फरमाने लगे मुझे याद नहीं। फिर मैंने इसी बात को दोहराया, फरमाया मुझे याद नहीं। हाफजा इतना कमजोर हो गया था कि कुछ याद न रहता। ये इबारत आपको मिलेगी तलखीस सफ़ा 222 जिल्द 1। इमाम बाजार फरमाते हैं कि सुम्मा ला यऊद का लफ्ज हदीस में सही नहीं है। देखिए तलखीस सफ़ा 221 जिल्द 1। मुकल्लिद कहता है काजी अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला जो इस हदीस के मरकजी रावी हैं वो रफ़ा यदैन नहीं करते थे। हवाला देता है इब्न अबी शैबा सफ़ा 230 जिल्द 1। इसका भी जवाब सुनते जाओ। काजी अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला के मुतालिक पहली हदीस के सबसे पहली हदीस है इसी मैसेज में, उसमें गुजर चुका है कि इसकी हदीस काबिल हुज्जत नहीं है। इसी मैसेज में आपको पहले इस पर जरा मिल जाएगी। इस हदीस में काबिल हुज्जत नहीं है। जब इसकी रवायत करदा हदीस की ही कोई हैसियत नहीं तो इसके जाती अमल की वजह से सही हदीस पर क्या जद पड़ सकती है। तो मुकल्लिद बहुत सारी हदीस पेश करता है तर्क रफ़ाउल यदैन पर, यानी उसने बेड़ा उठाया हुआ है कि किसी तरह भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मौत के घाट उतारना है, कुछ भी हो जाए। हदीस पेश करता है, बहुत सारी हदीसें सब एक साथ सुनाकर एक बार में जवाब दे देता हूँ। कहता है हजरत अम्र बिन मुर्रा ने मस्जिद आजम कूफा में, अच्छा मस्जिद भी मस्जिद आजम होगी, मस्जिद आजम कूफा में हजरत वाइल बिन हुज्र की रफ़ा यदैन वाली रिवायत बयान की तो हजरत इमाम नखई रेहे ने फरमाया, क्या फरमाया मैं नहीं जानता कि वाइल बिन हुज्र ने सिर्फ एक ही दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा और इसने रफ़ा यदैन को याद रखा। और हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु और दूसरे सहाबा जो हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वाले थे, उनमें से किसी एक ने भी इस मसले को याद न रखा। मैंने इनमें से किसी एक शख्स से भी रफ़ा यदैन का मसला सुना तक नहीं, वो तो सिर्फ पहली ही तकबीर के वक्त हाथ उठाते थे। ये हवाला दिया है मुकल्लिद ने मौता इमाम मोहम्मद का। वाह क्या किताब है, मौता इमाम मोहम्मद सफ़ा 54। आगे बढ़ते हैं, एक और हदीस पेश करता है मुकल्लिद।
دوسری روایت میں ہے تحاوی صفحہ 316 جلد 1 میں کہ جب میں نے رفع یدین کی روایت بیان کی تو علامہ ابراہیم نخعی سخت غضبناک ہوئے اور فرمایا کہ عجیب بات ہے کہ حضرت وائل رضی اللہ عنہ جو صرف ایک آدھ دن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے تو رفع یدین دیکھی، اور حضرت عبداللہ بن مسعود اور دوسرے صحابہ کرام جو ساری عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، انہوں نے آپ کو رفع یدین کرتے نہ دیکھا۔ یہ سارے جھوٹ میں آگے کھولوں گا۔ مقلد ایک اور حوالہ دیتا ہے کہ حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب حضرت وائل بن حجر کی رفع یدین والی روایت حضرت ابراہیم نخعی کے سامنے بیان فرمائی تو آپ نے فرمایا، تحاوی صفحہ 316 جلد 1 میں کیا فرمایا؟ حضرت وائل نے ایک دفعہ یہ کرتے دیکھا تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے 50 مرتبہ دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین نہیں کرتے تھے۔ مقلد ایک اور حدیث پیش کرتا ہے، مسند امام اعظم، کیا کتاب ہے، واہ، اتنی تعریف کی جائے کام ہے۔ مسند امام اعظم صفحہ 119 جسے قذابوں نے لکھا ہے، جس پر اس کے امام نے خود جرح کر ڈالی۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ قذاب ہے۔ کون؟ امام محمد مجھ پر تہمت باندھتا ہے، جھوٹی باتیں میری طرف منسوخ کرتا ہے۔ وہ یہاں پہ وہ چیز نہیں پیش کروں گا، میں خالی اشارہ دے رہا ہوں، وہ اور اس کا حوالہ میرے ذمہ ہے۔ امام حماد فرماتے ہیں کہ امام ابراہیم نخعی فرماتے ہیں کہ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ ایک دیہاتی بزرگ تھے۔ اچھا، تم بہت بڑے اصحاب تھے نا، اور ایک صحابی کو دیہاتی بزرگ کہہ رہے ہو، ٹھیک ہے، ایک دیہاتی بزرگ تھے۔ انہوں نے ایک آدھ دفعہ کے علاوہ کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز نہیں پڑھی۔ تم نے کتنی بار پڑھی ہے؟ شرم نہیں آتی؟ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی ہے۔ اور آگے کہتے ہیں، کیا وہ حاضر باش صحابہ حضرت عبداللہ بن مسعود وغیرہ خلفائے راشدین سے زیادہ بڑے عالم تھے کہ انہوں نے تو رفع یدین کو یاد رکھا اور ان کے اکابر نے یاد نہ رکھا؟ ایک سنتے جاؤ، یہ مقلد کی دلیلیں ہیں، پورا ایک ساتھ میں اڑا دیتا ہوں، ساتھ اڑاؤں گا اس کو، سنتے جاؤ۔ ایک اور مقلد کی دلیل ہے، کہتے ہیں مسند امام اعظم صفحہ 119 اور 120 کی حدیث پیش کرتے ہیں، یہ حدیث کی کتاب ہے، سنو۔ فرمایا، آپ ایک دیہاتی، کون؟ وائل بن حجر رضی اللہ عنہ، وہ ایک دیہاتی تھے، ان پڑھ، جاہل گوان، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، یہ بہت ہے، ہاں یہ بہت پہنچے ہوئے ہیں، یہ صحابہ سے بھی اوپر پہنچے ہوئے ہیں یہ لوگ۔ فرمایا، آپ ایک دیہاتی تھے جو اسلام سے پورے واقف نہ تھے۔ اچھا، آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف ایک ہی نماز پڑھی۔ مجھے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے بے شمار لوگوں نے بیان کیا ہے کہ آپ نے صرف نماز کے ابتدا میں ہی رفع یدین کی تھی۔ خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی عمل بیان کیا تھا، جھوٹ بول رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ شریعت اسلامیہ اور حدود اسلام کے بہت بڑے عالم تھے۔ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر طرح کے احوال کے ٹوہ میں لگے رہتے تھے، سفر ہوتا یا حضر، وہ آپ کے ساتھ ہی ہوتے تھے، اور انہوں نے آپ کے ساتھ بے شمار دفعہ نماز پڑھی تھی۔ سن مقلد، بہت جھوٹ بولا ہے نا تو نے، میں ایک کا پوسٹ مارٹم کر دیتا ہوں بہت مختصر سے لفظ میں۔ مولانا عبدالحی لکھنوی اس روایت پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اس کے متعلق بہت سی بحثیں ہیں۔ نمبر 1، امام بہقی نے کتاب المعرفہ میں امام شافعی رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا، بہتر یہ ہے کہ حضرت وائل رضی اللہ عنہ کی حدیث کو قبول کیا جائے کیونکہ جلیل القدر صحابی ہیں۔ سن، جسے تو کنوار اور دیہاتی شخص کہہ رہا ہے، وہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں، ان کی حدیث کو کون کہہ رہا؟ تیرا گھر کا، تیری اماں کہہ رہی ہے۔ کون ہے؟ عبدالحی لکھنوی حنفی، تیرے گھر کی دلیل دے رہا ہوں۔ ایک جلیل القدر صحابی ہیں، ان کی حدیث کو کم درجے والے آدمی یعنی ابراہیم نخعی سے کس طرح رد کیا جا سکتا ہے؟ اور امام بخاری رحمہ اللہ رفع یدین کے رسالے میں فرماتے ہیں کہ ابراہیم نخعی کا یہ صرف اپنا خیال ہے، جس کی بنا پر حضرت وائل رضی اللہ عنہ کی حدیث رد نہیں ہو سکتی، کیونکہ وائل رضی اللہ عنہ نے خبر دی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا۔ اسی طرح
دیگر صحابہ نے بھی دیکھا، جیسا کہ حضرت زائدہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ بات جو ہے حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ بھی فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکوع جاتے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع یدین کرتے دیکھا۔ پھر میں سردیوں کے موسم میں آیا تو لوگوں کو بھاری کپڑوں کے نیچے سے رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا۔ امام ذیلی فقیہ ابو بکر بن اسحاق سے نقل کرتے ہیں کہ جو علت ابراہیم نخعی کے ذکر کی ہے کہ وہ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ عنہ کی حدیث کے برابر نہیں۔ امام ذیلی فقیہ ابو بکر اسحاق سے نقل کرتے ہیں کہ جو علت ابراہیم نخعی نے ذکر کی ہے وہ حضرت وائل کی حدیث کے برابر نہیں، کیونکہ رفع یدین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خلفائے راشدین اور تابعین سے ثابت ہے، اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا رفع یدین بھول جانا کوئی عجیب بات نہیں، جیسے وہ معوذتین کے متعلق بھول گئے۔ اسی طرح رکوع میں تطبیق اور رفع میں جمع کرنے کی کیفیت، امام کے پیچھے دو آدمیوں کے کھڑا ہونے کا طریقہ، جب یہ سب چیزیں ان کو بھول سکتی ہیں تو رفع یدین کیوں نہیں بھول سکتے؟ رفع یدین کے صرف حضرت وائل رضی اللہ عنہ ہی راوی نہیں ہیں، بلکہ دیگر صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین بھی ہیں۔ یہ التعلیق الممجد علی موطا امام محمد ریح صفحہ 93۔ الغرض مذکورہ وجوہات کی بنا پر ابراہیم نخعی کا قول باطل اور مردود۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔